बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रतास हुसैन एक्सप्लोरर चैनल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रतास हुसैन। और आज मैं जिस तारीख़ी जगह पे मौजूद हूं, नगर पार का ये इलाका है और ये है भोडेसर गांव। भोडेसर एक बहुत तारीख़ी गांव है। ख़ास तौर पे ये सुल्तान महमूद गज़नवी के हवाले से जाना जाता है। सुल्तान महमूद गज़नवी ने जब गुजरात की तरफ, हिंदुस्तान की तरफ सफ़र किया था अफ़गानिस्तान से, तो यहाँ पे एक मार्का भी हुआ था और उसके अलावा यहाँ पे उसकी फ़ौज ने क़याम भी किया था और उसने यादगार के तौर पे यहाँ एक कुतबा भी नस्ब करवाया था। ये मस्जिद भी हमें सुल्तान महमूद गज़नवी की याद दिलाती है। मस्जिद का नाम भी भोडेसर मस्जिद है क्योंकि ये करीब ही भोडेसर मस्जिद का गांव है और यहाँ पे कुछ शहदा के उस दौर की कब्रें भी हैं। तो ये सारी इस वीडियो में आगे चल के मैं आपको दिखाता हूँ। तो आइए चल के देखते हैं नगर पार्कर पे मौजूद भोडेसर गाँव और गाँव में मौजूद ये तारीख़ी मस्जिद भोडेसर मस्जिद। कि यहाँ जो तारीख़ी कब्रिस्तान है, सुल्तान महमूद गज़नवी के साथ भी जो कुछ फ़ौजी थे उसके वो यहाँ पे शहीद हुए थे, वो भी इसी कब्रिस्तान में। वो मालूम हमारे को नहीं है, कहते है इधर। अच्छा, कहते हैं कि इधर ही थी कब्रें उनकी। ये तारीख़ी कब्र मालूम नहीं पड़ती क्यों, कब्रिस्तान पुराने है ना। हाँ, मालूम नहीं, तारीख नहीं है, लेकिन ये पता है नहीं है, नाम होए तो मालूम पड़े। हाँ, नाम लेकिन ये पता है कि इसी कब्रिस्तान में उन्हीं शहदा की कब्रें हैं जो पुरानी मौजूद हैं, जिन उनमें से कुछ गिर गई, कुछ मौजूद हैं। ये मस्जिद भी सुल्तान महमूद गज़नवी की याद दिलाती है। 1505 में बनी है। अच्छा, 1505 में। जी हाँ। कई तारीख लिखी हुई है इसके ऊपर? सर वो बोर्ड ऊपर लिखी। अच्छा, बोर्ड के ऊपर आप बता रहे थे तारीख लिखी 1505 में बनी है। नाजरीन, मज़ीद हम मस्जिद की तरफ आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे हम मस्जिद का विज़िट भी करेंगे और उसके साथ साथ जो मुख्तसर सी मालूमात है वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। 14वीं और 15वीं सदी ईस्वी के दरमियान में पारकर में जो इस इलाके में सोढों और खोसों का बहुत ज़ोर था। उनके हाथों इलाके की जो राया थी वो काफ़ी तंग थी। उन्होंने हिंदुस्तान के तुगलक ख़ानदान के बादशाह से शिकायत की, जिसने गुजरात के हुक्मरान सुल्तान महमूद बिगेड़ा को उनकी सरकोबी का हुक्म दिया। सुल्तान महमूद ने फ़ौज कशी करके उन कबाइल को शिकस्त दी, लेकिन उसकी गुजरात वापसी के बाद उन्होंने दोबारा फिर से सर उठाना शुरू कर दिया। उसने दोबारा हमला किया और शहर में अमन व अमान बहाल करने के बाद वापस अपने दारुल सल्तनत अहमदाबाद लौट गया। उसके कुछ अरसे बाद सुल्तान महमूद बेगेड़ा की वालदा काफ़िले के साथ भोडेसर के पास से गुज़र रही थीं कि सोढों ने उनके काफ़िले को रोक कर जो उनसे टैक्स था वसूल किया। बाज़ मौरख़ीन के मुताबिक सुल्तान की वालदा के पास पारस मनी थी, वो भी उनसे छीन ली गई। बिगेड़े के वालदा जब अहमदाबाद पहुंची तो उन्होंने सारा माजरा बिगेड़े को सुनाया। तब वो तीसरी दफ़ा 1505 में भोडेसर पर हमला आवर हुआ। घुमसान की लड़ाई हुई जिसमें सुल्तान के बहुत से आदमी भी मारे गए और सोढों का भी काफ़ी जानी नुकसान हुआ। उसने यहाँ अपनी फ़ौज के मुसलमान सिपाहियों को आबाद किया और यहाँ पे ये वाली भोडेसर मस्जिद तामीर करवाई, जो ऐन उसी मकाम पर वाक़या है जहाँ उससे कबल सुल्तान महमूद गज़नवी ने यहाँ पर एक यादगार जो थी वो तामीर करवाई थी। ये अज़ीमुश्शान मस्जिद, जिसकी लंबाई और चौड़ाई 30 फीट है, इस्लामी और जैन मुत के पैरोकारों की तामीरी फ़न का लाजवाल शाहकार है। तामीर में तमाम दीवारों और फर्श में संगे मरमर के बड़े बड़े पत्थर इस्तेमाल में लाए गए हैं, जो एक दूसरे पर इस तरह रखे हुए हैं कि लगता है कि किसी ने आज ही रखे हों। अंदरून और बैरूनी हिस्से की तामीर में कोई फ़र्क नज़र नहीं आता। मस्जिद के 3 गुंबद, महराब, कारंजर पहाड़ों में से जो पत्थर हैं उनको काट कर उनको इस्तेमाल किया गया और पत्थरों से इंतहाई खूबसूरती के साथ इनको तामीर किया गया है। भोडेसर मस्जिद में सफ़ेद संग मरमर पर जैन फ़न तामीर से दिलकश व हसीन नक्शो निगार देखने को हमें मिलते हैं और करंजर के तिलस्माती पहाड़ों के दामन में वाक़या तारीख़ी भोडेसर मस्जिद की बनावट में वादी महरान की जो कदीम तहज़ीब की झलक है उसका रंग भी हमें यहाँ पे इसको देखने में मिलता है। कहा जाता है कि इस मस्जिद की तामीर में उस वक्त जैन धर्म, जो हिंदू धर्म की एक शाख है, उसके कारीगरों ने मजहबी रवादारी की बेहतरीन मिसाल कायम करते हुए भरपूर हिस्सा लिया था। संगे मरमर के सतूनों पर मुश्तमिल ये मस्जिद अपनी मिसाल आप है। मस्जिद के वसी और अरीज़ सहन में तारीख़ी कब्रिस्तान भी वाक़या है, जिसमें पत्थरों से बनाई हुई कब्रें भी यहाँ पर मौजूद हैं, जो खोसों के साथ जंग में शहीद होने वाले महमूद बिगेड़े के सिपाहियों की हैं। कई सदियां गुजरने के बावजूद ये मस्जिद अभी तक अपना वजूद बरकरार रखे हुए है। अभी हम मज़ीद उस सहन की तरफ भी चलेंगे जहां वो कब्रें मौजूद हैं, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा।
ناظرین یہاں میں بتاتا چلوں کہ حکومت کی عدم توجہی کے باعث تاریخی ورثہ اپنی پہچان آہستہ آہستہ اس نے کھونا شروع کر دی ہے اور مسجد کی دیواریں آہستہ آہستہ منہدم ہو رہی ہیں، لیکن حکومت پاکستان کی عدم توجہی کے باعث یہ تاریخی مسجد کافی عرصہ سے خستہ حالی کا شکار تھی، مگر صوبائی وزیر سیاحت سید سردار علی شاہ نے نگر پارکر میں موجود دیگر قدیم آثار کے ساتھ ساتھ بھوڈے سر مسجد کی مرمت بھی کروائی، جس سے مسجد کی ہیبت ایک بار پھر نکھر کر سامنے آئی ہے اور اس کے مزید گرنے کا جو خطرہ تھا عارضی طور پر فی الحال ٹل چکا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی مسجد کئی جگہوں سے خستہ حالی کا شکار ہے اور بھوڈے سر کی اس مسجد کو دیکھنے کے لیے ہزاروں سیاح نگر پارکر کے شہر بھوڈے سر کا رخ کرتے ہیں اور سینکڑوں سال قبل تعمیر کیے گئے اس تاریخی ورثے کے انمٹ نقوش اپنے کیمروں میں قید کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں کس قدر خوبصورت نقش و نگار اس پتھروں کو یہاں پہ تراش کر اس مسجد میں شامل کیا گیا، یہ آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اور ناظرین یہ وہ تالاب ہے، تاریخی تالاب، جو کہ یہاں کی ایک کتاب پرانا پارکر کے مصنف میگھا رام نے جس میں ذکر کیا ہے کہ سلطان محمود غزنوی 2 روز تک اس تالاب کے پاس آ کر قیام پذیر رہا ہے اور محمود شاہ بگیڑے اور سوڈوں کے درمیان جو جنگ بھی ہوئی تھی وہ بھی اسی تالاب کے کنارے پر ہوئی تھی۔ اسی تالاب کی ویرانی کی وجہ سے اسے لوگ بھوتوں کا تالاب بھی کہتے ہیں اور لوگ اس کے قریب سے گزرتے ہوئے بھی ڈرتے ہیں۔ اس قدیمی آثار کو بچانے کے لیے اس میں پانی کا انتظام کر کے اسے ایک خوبصورت جھیل میں بدل کر سیاحی مقام بھی بنایا جا سکتا ہے۔ اور مسجد کے بیرونی جانب آپ یہ دیکھ سکتے ہیں وہی تاریخی قبریں جن کا ذکر میں اس سے پہلے کر چکا ہوں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں وہی تاریخی قبریں۔ ان کی طرز تعمیر سے بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کس قدر یہ پرانی اور تاریخی ہیں۔ یہ میں مزید آپ کو چل کے قریب سے دکھا رہا ہوں، یہ دیکھیں بالکل ٹوٹ پھوٹ گئی ہیں قبریں، اور اس طرح کی قبریں جا بجا یہاں پہ ہمیں اس قبرستان میں دیکھنے کو ملتی ہیں۔ یہ پورے یہاں پہ علاقے میں اس ایریا میں قبریں ہی قبریں ہیں، لیکن زمین بوس ہو۔ ناظرین مزید میں آپ کی معلومات میں اضافہ کرتا چلوں کہ بعض مورخین کا یہ بھی کہنا ہے کہ اسی علاقے کا نام وادی سندھ کی ملکہ بھوڈی کے نام سے موسوم کیا گیا تھا۔ اس نے کورنجھر پہاڑوں کے دامن میں ایک خوبصورت تالاب تعمیر کروایا تھا جس کو میں آپ کو ابھی دکھا بھی چکا ہوں، جسے سلطان محمود غزنوی کی وجہ سے تاریخی جو حیثیت ہے حاصل ہوئی تھی۔ روایات کے مطابق سومنات کی مہم کے دوران سلطان محمود غزنوی صحرائے تھر سے گزرتے ہوئے راستہ بھول گیا تھا اور وہ بھٹکتے بھٹکتے کورنجھر کی پہاڑیوں تک یہاں تک یعنی پہنچ گیا تھا۔ شدید پیاس کے عالم میں وہ پانی کی تلاش میں اپنے لشکر کے ہمراہ جو مذکورہ تالاب تھا جس کا میں نے ابھی آپ کو وزٹ کروایا اس جگہ پر پہنچا تھا، جہاں اس نے اور اس کے سپاہیوں نے اپنی پیاس بجھائی اور سفر کے لیے پانی کا ذخیرہ بھی اپنے ساتھ رکھ لیا۔ اس واقعے کی یاد میں اس نے یہاں پر ایک یادگار تعمیر کروائی تھی اور اس عین یادگار والی جگہ پہ پھر بعد میں یہ مسجد اس جگہ پہ تعمیر ہوئی۔ وہ تالاب بھی یہاں سے قریب ہی ہے جس کا میں نے ابھی آپ کو دکھایا، بمشکل اگر پیدل جائیں تو یہاں سے کوئی 4 منٹ کا راستہ ہوگا، 4 سے 5 منٹ کا، تو بالکل اس کے قریب وہ موجود ہے۔ ناظرین یہاں پہ میں آپ لوگوں سے ایک بار پھر یہی ریکویسٹ کروں گا کہ جن صاحبان نے ابھی تک میرا یہ معلوماتی چینل سبسکرائب نہیں کیا، برائے مہربانی وہ میرا یہ چینل بھی سبسکرائب کر لیں اور ساتھ کے ساتھ بیل آئیکن کا بٹن جو ہے وہ آل پہ کر دیں تاکہ میری آنے والی تمام نئی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک بر وقت پہنچ سکیں اور یہ تمام تاریخی معلومات جو ہیں، تاریخی ویڈیوز میری آپ تک بر وقت پہنچیں۔ میری ویڈیو پسند آیا کرے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں اور میری حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹس بھی ضرور کیا کریں۔ آپ کے کمنٹ سے مجھے مزید حوصلہ ملتا ہے اور میں مزید اس طرح کے تاریخی مقامات کا سفر کرتا ہوں، تو اس کے لیے میں بہت بہت شکر گزار ہوں آپ لوگوں کا کہ جو بھائی میرے ویڈیو پہ کمنٹ کرتے ہیں، میری ویڈیو کو لائک کرتے ہیں، چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، تو ان کے لیے آپ تمام بہنوں بھائیوں بزرگوں اور دوستوں کا شکریہ۔ یہ وہ قبریں ہیں نا پرانی، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں وہی تاریخی قبریں یہ ہیں جی وہ جو کہ اسی مسجد سے دائیں بائیں اور ہر طرف ہمیں یہاں پہ دکھائی دیں گی۔
ہم ناظرین آج میں نے آپ کو بھوڑے سر مسجد جو تھرپارکر کا علاقہ نگر پارکر ہے اس کا ایک مختصر سا وزٹ کروایا اور اس کے متعلق آپ کو معلومات فراہم کی. انشاءاللہ پھر اور کسی تاریخی مقام پہ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ. خدا پا امان. اور اسی مسجد کی بیک سائڈ پہ، قبروں کی بیک سائڈ پہ مسجد نظر آتی ہے. یہ سارا